ये मौलाना की तकरीर में सुनता हूँ। मैं हूँ अहले हदीस जमात से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं एक ऐसे उन्वान पर ऐसी गुफ्तगू कर रहा हूँ जो कि सोशल मीडिया यूट्यूब पर ये वीडियो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही है। आप देख रहे होंगे कि मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब की जो वीडियो है और मुफ्ती शहज़ाद आलम साहब की जो वीडियो है, इसको लेकर यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा कोहराम मचा हुआ है और इस पर अवामुन्नास अपनी अपनी राय कमेंट कर रहे हैं। तो मैं इसके ऊपर पहले उनकी वीडियो को यहाँ आपको दिखा देता हूँ, उसके बाद यहाँ पर आप बात करेंगे। जी बात है कि मैं आपको एक तफरीह कल्ब के लिए बता रहा हूँ। अक्सर ऐसा मेरे साथ होता रहता है। मैं टैक्सी में बैठा हुआ था, मक्का मुकर्रमा की बात है, बाहर कहीं जा रहे थे। जो बैठा हुआ आदमी था, मैं तो नॉर्मल लिबास में, अक्सर सादे लिबास में, तो उन्होंने पूछा चलाते चलाते, कहा कि भाई साहब आपकी शक्ल मुफ्ती सलमान अज़हरी से मिलती जुलती है। मैंने कहा कौन है वो? उन्होंने कहा नहीं जानते हो आप कहां से हो? हिंदुस्तान से हो? नहीं जानते हो आप? मैंने कहा नहीं, बताओ तो कौन है। फिर वो बताने लगा, ऐसे है वैसे है, बड़े हैं, आलिम है, वो है, तारीफ। मैंने कहा भाई वो तो भड़काऊ मौलाना तो नहीं आप बोल रहे हो, उनकी बात कर रहे हो? वो गुस्से में आ गया, तिल मिलाया, कहा तौबा करो नहीं तो टैक्सी से उतर जाओ। मैंने कहा बात क्या है? कहा कि क्यों एक आलिम की तुम तौहीन करते हो, आप क्यों ऐसा बोलते हो उनको? मैंने कहा वही ना जो जेल गए थे अभी। उन्होंने कहा हाँ गए तो थे। तो कहा फिर इसीलिए मैं डरता हूं ऐसे मौलाना लोगों से। मैंने कहा मैं डरता हूं ऐसे लोगों। तो बेचारा टैक्सी साइड में लगा दिया और कहा तुम उतर जाओ भाई। मैं ऐसे आदमी को नहीं बिठाता, मैं नहीं बिठाता, आप उधर जाओ, आप तौहीन करते हो उलमा की। मैंने कहा चलो माफ करो, ये टॉपिक छोड़ दो, दूसरी बात करो। फिर वो यूट्यूब खोल करके दिखाने लगा, ये देखो, ये सुनो, हक बात कहा है, जालिमों ने पकड़ा है, फलां फलां सारी चीजें बयान, खामोशी से सुनते रहे। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं आपको? कोई लतीफा नहीं है, मुझे रियलाइज हुआ, एहसास हुआ। बाद में उतरने से पहले उसने कहा कि भाई एक बात मैं आपको बताता हूं, ये मौलाना की तकरीर में सुनता हूं। मैं हूं अहले हदीस जमात से, लेकिन ये मौलाना बरेलवी मकतब फिक्र से है, लेकिन बात करता है मोहम्मद रसूलुल्लाह की। और यहां आकर के हम कुछ नहीं देखते, हम तो अपनी जान भी कुर्बान करते। हम उतर आए, उस दिन ये एहसास हुआ, उस नाम पर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है, हर इंसान नाम मोहम्मद पर जमा होता है, हर मुसलमान आ जाता है। अजीजा निगराम वकार, वो एक नुक्ता ऐसा है नामूसे रिसालत का, जहां पर लोगों के जज्बात हैं, लोगों की अकीदतें हैं। मुझे आज उस टॉपिक पर बात नहीं करना है कि कौन किस मकतब फिक्र से और क्या था, लेकिन हमने ये महसूस किया है, दुनिया के चप्पे चप्पे और कोने कोने से अगर लोगों के दिलों में हमारे लिए कोई जज्बा मौजूद है, तो वो हमारी जुबान का कमाल नहीं, ये निस्बत मुस्तफ़ा का कमाल है। यहाँ पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब बोले हैं कि मैं मदीना तैयबा मक्का मुकर्रमा में जब मैं एक टैक्सी में बैठता हूँ तो वहाँ के एक साहब बोलते हैं कि मैंने आपकी शक्ल के एक आलिम को देखा है। आज के कुछ ऐसे खतीब भी हैं जिन जालिमों को ये पता नहीं है कि बोलना क्या चाहिए। अभी ये खतीब कह रहे थे, अपने बड़े मशहूर खतीब हैं, कहने लगे मैं सऊदी अरब गया, मैं गाड़ी में बैठा हुआ था, एक ने मेरा नाम लिया, आपका चेहरा उनके चेहरे से मिलता है। अहले इल्म समझ गए होंगे। कहा कि बाद में वो कहने लगा, कहता है बाद में, कहता अगर आपने उनके खिलाफ कुछ बोला तो आप मेरी गाड़ी से उतर जाइए। कहा वो वहाबी था, लेकिन फिर भी रसूल पाक की बात कर रहा है। वे अब नतीजा निकालते हैं, इससे पता चलता है फिरका कोई सा भी हो, नबी की मोहब्बत में सब जमा हो जाते हैं। मैंने कहा जालिम बकवास क्या कर रहा है? अगर सब मोहब्बत रसूल पे जमा है तो वहाबी बना कैसे, देवबंदी बना कैसे, राफसी बना कैसे, शिया बना कैसे? अरे इस तरह के मिजाज देने वालों, हम तुम्हारी रगों को पहचानते हैं। बरेली के इमाम ने हमें किताब देकर यही तो समझाया है, तुम कितनी गहराई में जाओ, हम अंदर तक खोद कर निकालेंगे और बताएंगे पैगाम वो नहीं, पैगाम इमाम अहमद रजा खान का ये है, दुश्मन अहमद पे शिद्दत कीजिए, मुल्हिदों की क्या मरम्मत कीजिए, गैस में चल जाए बेदीनों के दिल या रसूल अल्लाह। यहाँ पर मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब बोले हैं कि मैं मदीना तैयबा मक्का मुकर्रमा में जब मैं एक टैक्सी में बैठता हूँ तो वहाँ के एक साहब बोलते हैं
کہ میں نے آپ کی شکل کے ایک عالم کو دیکھا ہے۔ تو پھر پوچھا کہ وہ کون ہیں؟ تو ٹیکسی والے نے کہا ان کا نام مفتی سلمان اظہری صاحب ہے۔ تو مفتی سلمان اظہری صاحب نے سوچا کہ لاؤ اپنے بارے میں دیکھا جائے کہ لوگ کیا سوچتے ہیں۔ تو انہوں نے سوال کیا، اچھا وہی مولانا جو بھڑکاؤ بیان کرتے ہیں اور اپنے بیان کے تحت جیل کے اندر بھی چلے گئے تھے؟ تو اس ٹیکسی والے نے کہا کہ نہیں، وہ بھڑکاؤ مولانا نہیں ہیں بلکہ بہت اچھے مولانا ہیں، میں ان کا بیان سنتا ہوں، وہ حق بولتے ہیں، حالانکہ میں اہل حدیث ہوں۔ تو سلمان اظہری صاحب اس کے بعد بولے کہ کوئی بھی فرقہ ہو، کیسا بھی فرقہ ہو، کسی کا ماننے والا ہو، آخر میں جا کر کہیں نہ کہیں اس کے دل میں حضور کی محبت ملتی ہے۔ تو اس پر مفتی سجاد عالم نے یہ جواب دیا ہے کہ اگر ان کے دل میں حضور کا عشق ہی ہوتا، اگر ان کے دل میں حضور کی محبت ہی ہوتی تو ان کو دیوبندی کیوں کہا؟ اور اس طرح سے انہوں نے اپنی پوری بات بتائی ہے، جو کہ میں نے ابھی آپ کے سامنے ویڈیو میں پیش کر دیا ہے اور آپ نے دیکھا بھی ہوگا۔ تو اس پر جو میری جو کمنٹ ہے میں یہی بولوں گا، خیر بندے ناچیز اصلاح کرنے کے قابل تو نہیں ہے، لیکن اگر میں ادنا بھی ان کے سامنے گستاخی کرتا ہوں تو یہ میرے لیے اعلیٰ شان کی ہے کہ میں ان کے سامنے اعلیٰ گستاخی کر رہا ہوں۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر مفتی سجاد عالم صاحب کو کوئی اعتراض تھا تو وہ مفتی سلمان اظہری صاحب سے کال پر بات کرتے یا پھر ان کو سامنے بلا کر بیٹھتے اور آپس میں بیٹھنے کے بعد گفتگو کرتے اور جو اعتراض تھی اس کو بھی وہ لوگ دور کرتے۔ اور اس چیز پر اگر آپ لوگوں نے ویڈیو بنا کر اور پبلک کیا ہے، عوام میں پیش کر دیا ہے، تو ایسے لوگ بھی کمنٹ کر رہے ہیں، ایسے لوگ بھی اپنی باتوں کو رکھ رہے ہیں، جواب دے رہے ہیں کہ جن کی باتیں کوئی کبھی نہیں سنتا ہے اور وہ کبھی کسی چیز کو کہنے کے قابل بھی نہیں تھے، وہ بھی اپنی ویڈیو، آپ کی ویڈیو کو دیکھ کر آپ کے ویڈیو پر ایسے کمنٹ کر رہے ہیں۔ کوئی مفتی سلمان اظہری صاحب کو اچھا کہتا ہے، کوئی تو مفتی سجاد عالم صاحب کو اچھا کہتا ہے، کوئی کسی کے شان میں گستاخی کر رہا ہے، کوئی کسی کو ادنا دکھا رہا ہے، کوئی کسی کو اعلیٰ کر رہا ہے۔ اور یہاں پر اہل دیا بنا کو بھی بولنے کا موقع مل رہا ہے کہ دیکھو اہل سنت والجماعت کے دو بڑے عالم دین ہیں جو کہ آپس میں ہی جھگڑا کر رہے ہیں، اور وہ دیکھ لو آج کہ اہل سنت والجماعت کے لوگ فساد ہی کرتے ہیں، یہ دیوبندی لوگ کا کہنا بھی بن جائے گا۔ اس لیے میری گزارش بس یہی ہے کہ اگر کسی بھی عالم دین میں اگر کوئی کمی کسی کو بھی آئے، کسی عالم دین کو آئے، تو برائے مہربانی وہ اس طرح کی سوشل میڈیا پر ویڈیو اپلوڈ کرنے کے بعد کسی کی توہین نہ کریں، بلکہ ان سے آپ لوگ برائے مہربانی ڈائریکٹ کال کر لیں یا پھر ان کو پاس میں بلا لیں، پھر جو اعتراضات ہیں اس کو بھی آپ لوگ خلاصہ کر کے اس کو دور کر لیں۔ اور میرے بولنے میں اور ادنا سے بھی کوئی خطا ہوئی ہو، کوئی گستاخی ہوئی ہو تو میں اس سے معذرت خواہ ہوں۔ خیر میرے حساب سے جو مناسب لگا اس کو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے اور آپ کے سامنے رکھا ہے۔